आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज अडयाला जेल के अंदर मंजर क्या था? अडयाला जेल के अंदर मंजर ये था कि वकला सफाई आज इमरान खान की तरफ से पेश थे। तो दौरान समात मीडिया को मुश्किलात जो पेश आईं, जिस ज़िमन के अंदर मैं ये बात पहले कर चुका हूँ कि वहाँ पे जो शीशे की दीवारें हैं उनको बुलंद कर दिया गया था। तो मीडिया को मुश्किलात दरपेश आ रही थी बातचीत करने में। तो जज नासिर जावेद राना ने मीडिया नुमाइंदगान को रोस्टम के ऊपर बुलाया और अदालती हुक्म के ऊपर इमरान खान भी रोस्टम के ऊपर आए। जब दोनों तरफ से लोग आए तो जज साहब ने ये कहा कि आप जो है इनके सवालों के जवाब ना दिया करें, आप हमसे मुखातिब हुआ करें, क्योंकि ये समात है और समात में आपको हम ही से मुखातिब होना चाहिए। तो इमरान खान साहब ने ये कहा कि बाहर मेरे नाम से मंसूब बहुत से बयानात चलते हैं, मेरी पार्टी से मंसूब बहुत से बयानात चलते हैं, उसके ऊपर पार्टी पॉलिसी के हवाले से बहुत से लोग इंतज़ार करते होते हैं, तो मुझे उनकी वजाहत देना पड़ती है और मुझे ये बताना पड़ता है कि ये बयान मेरा है और ये बयान मेरा नहीं है। जिस पर जज साहब ने ये कहा कि अच्छा चलें, आप ऐसा करें कि आप इस अदालती समात के बाद यानी अदालती कार्रवाई के बाद मीडिया से बात कर लिया करें। तो उन्होंने जवाबन ये कहा कि जब समात हो जाती है तो समात के बाद ये फौरी मीडिया को यहां से निकाल देते हैं, तो मेरी उनसे बात नहीं हो पाती। तो अडयाला जेल के अंदर मीडिया को कवरेज से रोकने के लिए जो जेल कमरा अदालत में दीवारें खड़ी की गई थीं, शीशे की दीवारें, तो एहतसाब अदालत के जज साहब ने उन दीवारों को गिराने का हुक्म दे दिया। जज साहब ने ये कहा कि आप इस समात के बाद मीडिया के नुमाइंदगान यहीं होंगे, आप उनसे रोजाना की बुनियाद के ऊपर या जिस दिन समात हुआ करेगी आप उनसे बात कर लिया करें। तो वो जिस ज़मन के अंदर वो ये बात करते थे कि मैंने एक बयान दिया था और किसी को मुखातिब किया था और उसी बयान के बाद ये दीवारें उठा दी गई हैं और मुझे मीडिया नुमाइंदगान से बात ना करने का कहा गया है और मीडिया नुमाइंदगान में से भी उन्हीं मीडिया नुमाइंदगान को अंदर भिजवाया गया कि जो पिछले कुछ अरसे से वहां पे जा रहे हैं। अब कोई नया नुमाइंदा अंदर नहीं जा सकता, जो मुसलसल कार्रवाई सुन रहे हैं सिर्फ वही कार्रवाई सुन सकते हैं, कोई नया नुमाइंदा अंदर जाके कार्रवाई नहीं सुन सकता। तो आज जो गुफ्तगू की खान साहब ने मीडिया नुमाइंदगान के साथ, तो उन्होंने फिर से उसी बात को दोहराया है कि जो बुशरा बीबी हैं, बुशरा बीबी के खाने के अंदर टॉयलेट क्लीनर को मिलाया गया और जिसकी वजह से उनकी तबीयत ख़राब हुई। और फिर इस ज़मन के अंदर उन्होंने दरख्वास्त ये दायर की थी कि शौकत खानम से रिपोर्ट करवाई जाए या शिफा हॉस्पिटल से करवाई जाए, तो दोनों से इनकार किया गया। सरकारी अस्पताल पे बज़िद रही जेल इंतज़ामिया के वहाँ से करवाया जाएगा। तो अब अदालत की तरफ से डायरेक्शन ये दी गई है कि उनके जो मुआविन हैं उन्हीं के तवस्सुत से शिफा से उनकी रिपोर्ट्स जो हैं वहाँ से मुरतब की जाएं और वहीं पे उनका टेस्ट करवाया जाए और फिर उसी रिपोर्ट की रोशनी में ये देखा जाएगा कि आया इमरान खान साहब जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि उनके खाने के अंदर कोई मुज़र सेहत चीज़ शामिल की गई है जिसकी वजह से उनकी तबीयत बिगड़ी है और जिस वजह से खदशे का इजहार किया जा रहा है, तो वो देखना है। दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जलसों के अंदर तेज़ी लाने का फ़ैसला किया है और वो जलसे ज़्यादा मजबूत करने का फ़ैसला किया है कि जिस जलसे से उन्हें ये लगता है कि मजमूई तौर पे उनका नैरेटिव जो है वो मजबूत हो पाएगा। लेकिन उन्हें बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। अब मियाँ शहजाद फ़ारूक जो हैं, जो मियाँ इबाद फ़ारूक के भाई हैं, जो ज़िमनी इलेक्शन के अंदर हिस्सा ले रहे हैं, तो पुलिस गई और उनके डेरे से जो वहाँ पे साउंड सिस्टम मौजूद था वो उठा के ले आई। अब कल की खबर ये थी कि उनके साथ वाले कैदी ये बताते थे कि हसन नियाजी और जो मियाँ इबाद फ़ारूक हैं वो अपने सेल्स के अंदर मौजूद नहीं थे, जबकि उनके अहले खाना के साथ उनकी मुलाकात कल के दिन तय थी और मुलाकात को मनसूख कर दिया गया। तो आज उनके भाई जो हैं वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं, वो कुछ छोटा मोटा इल्ज़ाम नहीं लगा रहे, वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उन दोनों को मार दिया गया। अब ये इतना बड़ा इल्ज़ाम है कि ये इल्ज़ाम उस वक्त भी लगा था कि जब एक मारूफ सहाफ़ी जो थे वो गिरफ्तार थे और उनके बारे में इल्ज़ाम लगा कि उन्हें मार दिया गया। लेकिन बाद में जब लोगों से पूछा गया कि इतना बड़ा इल्ज़ाम किस हैसियत में लगा दिया गया, तो उनका जवाब ये था कि ये इल्ज़ाम लगाएंगे तो खैरियत मालूम पड़ेगी। ये अदालत के अंदर भी, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी इसके ऊपर जब जस्टिस साहब ने ये पूछा था उनके वालिद गिरामी से कि ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है,
تو یہ الزام کن بنیادوں پہ اور کن شواہد کے اوپر لگایا جا رہا ہے؟ تو جواباً ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ اس کے وکلاء کو پتا ہوگا. تو وکلاء سے پوچھا گیا تو وکلاء نے کہا کہ اگر یہ الزام غلط ہے تو ہمیں یہ بتا دیجئے، پھر ان کی خیریت کے بارے میں ہمیں بتا دیجئے. تو شاید یہ بھی ایک پولیٹیکل سٹنٹ کے طور پہ الزام لگایا گیا، کیونکہ ایک معروف صحافی کے بارے میں یہ بات کی گئی تھی تو وہ بھی الزام ہی ثابت ہوا، حقیقت میں باتیں کچھ اور تھیں، اور اب یہ باتیں کی گئی ہیں تو اسے ایک پولیٹیکل نیریٹو کے طور پہ تو سمجھا جا سکتا ہے. کیونکہ ایسے وقت کے اندر کہ جب آپ یہ بات کریں، آپ ایسا الزام لگا دیں، تو وہ آپ کی کمپین کو تقویت تو مزید دے گا. لیکن کیا ایسے وقت میں آپ کو تقویت چاہیے ایسے بیانات سے؟ یا پھر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پالیسی کمزور ہے، آپ کی کمپین کمزور ہے، یا آپ کے اوپر بہت پریشر ہے اور اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ بہتر کچھ منظرنامہ دے سکتی ہیں، تو اس طرح کے الزامات بصورت دیگر پاکستانی سیاست کے اندر یہ الزامات کی بھرمار جو ہے، جو شواہد کے بغیر ہوتی ہے، اس سے کسی حد تک اجتناب کرنا چاہیے. کیونکہ اس سے کیوس بڑھتا ہے، ٹرموائل بڑھتا ہے، جس کے اوپر قابو پانا پھر بے حد مشکل ہو جاتا ہے کہ کس طریقے سے اس پہ قابو پایا جا سکے. اب جو موجودہ صورتحال ہے، موجودہ صورتحال میں یہ اگر دیکھیں کہ یہ جو کارروائیاں چل رہی ہیں، انہی کارروائیوں میں وہ الزامات جو ماضی کے اندر میاں نواز شریف صاحب لگایا کرتے تھے کچھ شخصیات کے اوپر، ویسے ہی الزامات اب خان صاحب لگا رہے ہیں شخصیات کے اوپر. تو کچھ لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ اگر ایسے ہی الزامات کی بھرمار رہے گی تو میاں صاحب اگر کچھ حاصل نہیں کر پائے تو خان صاحب کیا حاصل کر لیں گے؟ ایک بنیادی سوال تو ہے. میاں صاحب کی جماعت کی پاپولیرٹی اتنی نہیں تھی جتنی پاپولیرٹی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی ہے، لیکن کسی نہ کسی حد تک میاں صاحب کی جماعت کو تقویت ضرور مل رہی تھی جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اور میاں صاحب کی جماعت کی طرف سے ایک نیریٹو اپنایا گیا تھا، تو مقبولیت اسے ضرور مل رہی تھی. اب مقبولیت پاکستان تحریک انصاف کو بھی ہے، میاں صاحب اس میں سے مائنس ہوئے. میاں صاحب مائنس ہوئے، جماعت ابھی موجود ہے لیکن جماعت کو عوامی سطح کے اوپر مقبولیت حاصل نہیں ہے، اور میاں صاحب کے قریبی دوست جو ہیں وہ اب اس مقبولیت کے چرچوں کو لے کر آگے بڑھنے کی حکمت عملی کو ترتیب دے رہے ہیں. میاں صاحب کو بذات خود اس کا فائدہ نہیں ہوا، تو بہت سارے جو سیاسی بلوغت رکھتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو اس کا فائدہ نہیں ہوگا. ہاں، خان صاحب کی پارٹی کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ تو سیاسی پنڈتوں کی رائے ہے. جو ستاروں کی چالیں بتانے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب مضبوط بہت ہو رہے ہیں. اب ستاروں کی چالوں کو ماننے والے وہ بہت زیادہ نہیں ہیں. جو مانتے ہیں ان کی باتیں ماننے پہ اگر آگے کا منظرنامہ آپ کو ٹھیک دکھائی دیتا ہے تو اس کے اوپر تیقن کرنا چاہیے. لیکن پارلیمنٹ میں جو کل کے دن ہوا ہے اس صورتحال کو دیکھنا پڑا ہے. اسی صورتحال میں یہ معلوم پڑا کہ جمشید دستی صاحب جو پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کے رہنما ہیں، انہوں نے باجے بجائے ہیں، تو ان کی اسمبلی کی رکنیت کو اسپیکر صاحب کی طرف سے معطل کر دیا گیا یہ غیر اخلاقی قدم اٹھانے پہ. اور ایک اور رہنما تھے جن کی بھی رکنیت کو معطل کیا گیا. اب اس طرح کے اقدامات اگر مستقبل میں دکھائی دیں گے تو حکومت یہ حربہ آزمائے گی، لیکن حکومت عوامی سطح پہ مقبولیت کس حد تک پائے گی؟ یہ ایک ایسا سوال ہے کہ شاید حکومت بھی اس اسٹریٹجی میں ابھی تک کمزور دکھائی دیتی ہے کہ اسے کرنا کیا ہے. کیونکہ آج جمعے کے روز پارلیمنٹ میں بیشتر پارلیمانی رہنما جو ہیں یا بیشتر ممبر قومی اسمبلی جو ہیں ان کے جوتے چرا لیے گئے، وہ ننگے پاؤں واپس آئیں، یعنی پارلیمنٹ کی مسجد میں چور گھس آئیں. عجیب بات بنتی ہے، حیرت انگیز بات ہے. تو جو اپنے جوتے محفوظ نہیں رکھ پائے وہ عوام کا کیا سرمایہ محفوظ رکھیں گے؟ ایک سادہ سی بات ہے، شاید کسی کو ناگوار گزرے، لیکن یہ ناگواری کے ماحول میں نہیں ہے، صرف سادہ سی بات ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.